बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पस पردा। मैं हूं जवाद कमाल। आज वफाकी काबीना इजलास में अहम फैसले हुए, जिसके बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से फ़ैसला हुआ है वफाकी काबीना में कि इस पर अपोजिशन से बात की जाएगी। काफ़ी सारे नुकात हैं जिस पर काबीना ने इत्तफाक किया है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या अपोजिशन को बाकायदा तौर पर हुकूमत दावत देगी या अपोजिशन इस अहम मामले पर हुकूमत के साथ बैठने के लिए तैयार है। इसके अलावा वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने बताया कि कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला बरकरार रखा गया है। उन पर इल्ज़ाम था उस जमात पर कि पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया, सरकारी अमला को नुकसान पहुँचाया गया, जिसके बाद वफाकी काबीना ने यह फैसला किया है कि कलअदम TLP को बैन फ़िलहाल रखा जाएगा। और सऊदी अरब से 85 ऐसे कैदी हैं जिनको रिहा करवा कर पाकिस्तान लाए जाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। सऊदी अरब इस मामले पर मान गया है कि 85 पाकिस्तानी कैदियों को फौरी तौर पर रिहा किया जाएगा और ईद से पहले उनकी वापसी के इम्कानात हैं। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर इंतख़ाबात के हवाले से वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने कहा कि बिलावल भुट्टो मायूस होकर अमरीका चले गए हैं और मरियम नवाज साहिबा की कश्मीर की सैर मुकम्मल हो गई है। कोरोना वायरस के हवाले से भी उन्होंने कहा कि इस पर आवाम किसी सूरत कान न धरे, वैक्सीनेशन के अमल को मज़ीद तेज़ किया जाए और जो डेल्टा वायरस है इसकी जो नई किस्म है वो बहुत तेज़ी से फैलती है, तो एहतियाती तदाबीर को मुकम्मल तौर पर इख्तियार रखा जाए। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात की गहमा गहमी उरूज पर है। हुकूमती वज़रा हों या फिर अपोजिशन रहनुमा, तमाम ही जमातों की जानिब से आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। अली अमीन गंडापुर ने आज मरियम नवाज साहिबा को मुखातिब करते हुए कहा कि वो कश्मीर की बेटी खुद को कहती हैं, वो कश्मीर की बेटी नहीं, डाकू नवाज शरीफ की बेटी हैं। बिलावल भुट्टो को उन्होंने मुखातिब करते हुए कहा कि बिलावल भुट्टो आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम चला रहे थे, अब वो अमरीकी यात्रा पर निकल गए हैं। थर में बच्चे भूख से मर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कराची का बुरा हाल कर दिया। तनकीदी तीरों की बारिश आज की गई वफाकी वज़रा की जानिब से, जबकि अपोजिशन की जानिब से मुसलसल एक ही बात की जा रही है कि वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर इंतखाबात को चोरी करने जा रही है। तो क्या ये इस तरह के स्टेटमेंट को रोकने के लिए इंतखाबी इस्तेहाद के हवाले से हुकूमत ने जो बात की है, अपोजिशन इंतखाबी इस्तेहाद के लिए हुकूमत के साथ बैठने जा रही है? प्रोग्राम में शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी बात करेंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने यह फैसला किया है कि ईद उल अज़हा के बाद वफाकी हुकूमत को टफ टाइम देंगे, एग्रेसिव स्ट्रेटजी अपनाएंगे, जारहाना अंदाज अपनाएंगे। ये जारहाना अंदाज क्या हो सकता है? उन्होंने वर्कर्स को भी हिदायत की है कि वो अवाम में जाएं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 5 साल कारकर्दगी को बताएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अब तक महंगाई, बेरोज़गारी और लोड शेडिंग के हवाले से अवाम को बताएं। और क्या वफाकी हुकूमत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सूबाई हुकूमतें हैं वो भी इस अहम मामले के लिए अब तैयार हैं कि अगर कोई एग्रेसिव स्ट्रेटजी अपनाई जाती है, एहतजाजी तहरीकें शुरू होती हैं, तो हुकूमत इस मामले से निपट लेगी। अब इस पर प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता हूँ। हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात अहमद जवाद साहब ने। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सेनेटर करीम खादर साहब, और लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा राना अरशद साहब ने। मैं अहमद जवाद साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। वफाकी काबीना इजलास में काफ़ी अहम फैसले हुए। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से भी अपोजिशन से बात करने का इंदिया दिया गया। बाकायदा तौर पर अपोजिशन को दावतनामा भिजवा दिया गया है और आप लोग पुरुमीद हैं, पुरयकीन है कि अपोजिशन इस मामले पर बात करेगी आपसे? देखें जवाद साहब, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर जब से हुकूमत ने इलेक्शन रिफॉर्म्स का, क्योंकि एक कंपोनेंट है वो इलेक्शन रिफॉर्म्स के जो नुकात हैं, जो कि इस वक्त सेनेट में एक कमेटी उसको रिव्यू कर रही है और उस कमेटी में अपोजिशन के मेंबर्स भी हैं और उतनी ही तादाद में हुकूमत के मेंबर्स भी हैं। और अब इससे पहले भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने फवाद चौधरी साहब से भी ये कहा था और स्पीकर असद कैसर से भी कहा था कि इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से और उसके साथ साथ अकाउंटेबिलिटी के हवाले से भी अपोजिशन को इंगेज किया जाए, उनसे बातचीत की जाए। तो ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन सिर्फ ये है कि जाहिर है कि कैबिनेट के अंदर तमाम कैबिनेट के मेंबर्स को कॉन्फिडेंस में लेने के बाद एक फ़ैसला किया गया, एक पॉलिसी डिसीजन किया गया
کہ حکومت اپوزیشن کو انگیج کرنا چاہتی ہے الیکشن اصلاحات کے حوالے سے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے، اور یہ ٹاسک بھی دیا گیا ہے، فواد چودھری صاحب کو پہلے ہی دیا جا چکا تھا. تو اس لیے یہ ایک کنٹینیوٹی ہے جو کہ حکومت کی طرف سے اپوزیشن کو انگیج کرنے کے لیے ماضی میں بھی کی گئی ہے، اور اب اس کا ایک اعادہ کیا گیا ہے کیبنٹ کے تھرو. اب اس سوال کا جواب کہ اپوزیشن کیا ہمارے ساتھ مذاکرات کرے گی کہ نہیں کرے گی، اس کا جواب میں تو نہیں دے سکتا، اپوزیشن ہی بتا سکتی ہے کہ وہ اس میں حکومت کے ساتھ ڈائیلاگ کرنے کو تیار ہے. اپوزیشن تو یہ اندیا دے چکے ہیں. جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا معاملہ ہے وہ تو تمام ہی جماعتیں جو اپوزیشن کی بڑی وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس طریقے سے حکومت آئندہ الیکشن بھی چوری کرنا چاہتی ہے. یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر لے کے آنا آسان نہیں ہے اپوزیشن کو. جی دیکھیں، یہی جو پوائنٹ آف ویو ہے اپوزیشن کا، جب یہ حکومت کے ساتھ بیٹھیں تو یہ ٹیبل کے اوپر رکھ دیں اور اپنے کنسرنز کو کھل کے بیان کریں. جب حکومت کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ اپوزیشن سے بات کی جائے، تو اس بات چیت کا مطلب یہی ہے کہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے اور اپوزیشن اپنے کنسرنز، یہ جن کنسرنز کا آپ نے اظہار کیا، اپوزیشن بالکل حکومت کے ساتھ کرے، اور جب تک مطمئن نہ ہو جائے وہ اس کے اوپر ایگری نہ کرے. ٹھیک، ابھی ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نے ایگری کرنا ہے یا نہیں کرنا. ابھی پی ٹی آئی کی حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ اس سبجیکٹ کے اوپر، اس موضوع کے اوپر حکومت اور اپوزیشن کے نمائندے بیٹھ کے بات چیت کریں. تو یہ تو ایک مثبت چیز ہے. اب اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے اس کو میں پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ حکومت کی طرف سے ایک اچھا انیشیٹو ہے. پہلے بھی اس حوالے سے کوشش تھی، لیکن اب ایک بہت فارمل طریقے سے کیبنٹ سے اپروول کے بعد اس کو اعلان کیا گیا. کریم خواجہ صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ آزاد کشمیر انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ حکومت آزاد کشمیر کے انتخابات کو جی بی الیکشن کی طرح یا 2018 جنرل الیکشن کی طرح چوری کرنا چاہتی ہے. اب حکومت انتخابی اصلاحات چاہتی ہے، تو اس انتخابی اصلاحات کے لیے حکومت کے ساتھ اپوزیشن بیٹھے اور بات کرے، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر پاکستان پیپلز پارٹی کا اب کیا موقف ہے؟ دیکھیں، ہم نے جو اپوزیشن پارٹیز ہیں انہوں نے یہ بات رکھی تھی کہ جب تک جو 21 بل انہوں نے بلڈوز کر کے نیشنل اسمبلی سے انہوں نے جس طرح پاس کیے، ریسنٹ پاس میں کچھ 1-1.5 مہینہ پہلے، جب تک ان 21 بلوں کو دوبارہ اس پر ورک آؤٹ نہیں ہوتا ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں، اور جو طریقہ ہے سسٹم، وہ اس وقت تک ہم جو ہے کس طرح ان پر بھروسہ کر سکتے ہیں. تو وہ 21 بل جو جس طرح انہوں نے پاس کیے تھے، یہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح یہ یہاں بھی پاس کریں. آج بھی سینٹ میں 1-2 رپورٹس لے آؤٹ ہو رہی تھی. میری میڈم شہری رحمان سے اور تاج حیدر سے بات کی تھی، ابھی ہوئی ہے، کہ بھائی وہ جو بلز ہیں ان کو آپ پراپرلی جو ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں جائے، ایسا نہیں کہ بلڈوز ہو. کیونکہ ہمیں اطلاع یہ تھی کہ وہ ڈاکٹرز اور جو بڑی ہاسپٹلز جو ہیں پیمز اور دوسرے کے حوالے سے تھی کہ وہ جو چیئرمین سینٹ سب کو بلا کر کہہ رہا تھا کہ اس کو پاس کرنا ہے. رات ہمیں اطلاع یہ ملی. تو ابھی آنے سے پہلے میری میڈم شہری رحمان سے اور تاج حیدر سے بات ہوئی. تو ابھی اس طرح یہ چیزیں کریں گے تو پھر وہ آپ کیا امید کرتے ہیں کہ اپوزیشن کی سپورٹ کرے گی کیا؟ جنرلی سپورٹ نہ بھی کرے، کم از کم اپنے بات تو یہ ہوگی جو 21 بل پاس ہوئے ہیں انہوں نے جس طرح کیے، پہلے اس پر بات ہو. یہ ہمارا سٹانس ہے پیپلز پارٹی کا، نہیں اپوزیشن ساری کا سٹانس ہے. دین وی کین سی دا تھنگس. تو یہ اس پر ہی اس کے دوسرے تیسرے دن جو بابر اعوان جو ایک زمانے میں ہمارے پاس تھا، اور اس سے پہلے جماعت اسلامی میں تھا، جو آج کل ان کے جو وزٹ لگا پڑا ہے، اس نے کہا کہ ایسی بات نہیں ہوئی ہے. تو کس طرح بات ہوگی؟ تو فی الحال پاکستان پیپلز پارٹی انتخابی اصلاحات کے حوالے سے حکومت کے ساتھ دیکھیں 20-21 بل جو انہوں نے پاس کیے ہیں نیشنل اسمبلی میں، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ وہ چیزوں کو کس طرح لے کر جاتے، دین وی کین اسپیک. یہ ابھی تک نہیں کر رہے ہیں تو کس طرح بات ہوگی؟ رانا ارشد صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون انتخابی اصلاحات کے حوالے سے آنے والے دنوں میں حکومت کے ساتھ بیٹھ رہی ہے، کیونکہ آج وفاقی کابینہ میں فیصلہ ہو گیا کہ اپوزیشن کے ساتھ اس معاملے پر بات کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا انتہائی شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کے ٹی وی چینل کا اہم ایشو پر آپ بات کرنے کا موقع دے رہے ہیں. بات یہ ہے کہ
आज जो काबीना का इजलास हुआ जिसमें 22 के करीब पॉइंट थे, तो 22 पॉइंट्स के अलावा अपने ज़ाती असर रसूख और अपने ज़ाती मामलात के अलावा अवाम के इश्यूज पर बात नहीं करते। आप देखें कि इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग कैसे करनी है। इंतखाबी इस्लाहात अवामी इशू नहीं है। कश्मीर के मामले पर आज बात की गई वफाकी काबीना में, सऊदी अरब में कैदियों की बात हुई, कोरोना वायरस की बात हुई। जी प्लीज मैं उसी तरफ आ रहा हूँ जी। कश्मीर का इलेक्शन कैसे छीनना है उस पर बात होती है। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग के जरिए 25 जुलाई 2018 को जो शब्बे खून मारा गया, जब आरटीएस सिस्टम बैठ गया, उसकी रिपोर्ट तो 3 साल में अवाम के सामने नहीं लाई जाती और नया तरीका ढूंढा जा रहा है। ये पुराने शिकारी नया जाल लाकर अवाम को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। हम इसे तस्लीम नहीं करते। जो बात ख्वाजा साहब ने की, अपोजिशन लीडर मियां शबाशी साहब ने कौमी असम्बली में बात की कि जो 21 या 20 के करीब बिलडोज करके तरीक़ेकार को पास किए गए हैं, हम उन्हें तस्लीम नहीं करते। तो असद कैसर ने कमिटमेंट दी कि हाँ हम रिव्यू करेंगे, लेकिन वो पुराना कभी पीओ पार्टी, कभी जमात इस्लामी में रहने वाले सदाबहार हुक्मरान बाबर अवान, वो नंदीपुर प्रोजेक्ट के 20 से 21 अरब का जिम्मेदार जो है वो आजकल इधर है। और देखें, गैर मुंतखब नुमाइंदे को पार्लिमानी अमूर का मिनिस्टर बनाया हुआ है। उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि नहीं, हम अपोजिशन के इस पॉइंट को तस्लीम नहीं करते। तो फिर अगर वो तस्लीम नहीं करते तो बांगे धोल। हम इनके इस नए एजेंडे में, नए जो इन्होंने सारा ड्रामा रचाया, हम उसका हिस्सा बनना नहीं चाहते। और कश्मीर में अगर वोट चुराने का इन्होंने ड्रामा किया, डस्के की रवायात को वहां पर अपनाने की कोशिश की कि धुंध में 23 पोलिंग स्टेशन के प्रिजाइडिंग अफसर उठा कर ले जाते हैं। और फिर मैं समझता हूं इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग का सबसे बड़ा स्टेक होल्डर जो है वो पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन है। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता, वो इतराज करते हैं। फिर अपोजिशन लीडर ने बात की, हमने लेटर लिखा, हमने देखना मियां नवाज साहब ने भी इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी बनाई थी जिसकी 70 से ज्यादा मीटिंग हुई और तमाम रिकमेंडेशन के बाद 2017 का पार्लियामेंट में उसकी अप्रूवल होती है। तो ये कैसा निज़ाम लाना चाहते हैं? हम समझते हैं कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन होना चाहिए, कश्मीर में भी होना चाहिए, यहां पाकिस्तान में भी होना चाहिए। लेकिन जो गिलगित बल्तिस्तान में इन्होंने रवायात पैदा की हैं, हम उन्हें तस्लीम नहीं करते। आज गरीब आवाम रो रही है और जिस तरह बिजली के रेट बढ़ रहे हैं, जिस तरह मैं समझता हूं कि यूनिवर्सिटीज़ में तुलबा की फीसें डबल हो चुकी हैं, जिस तरह मैं समझता हूं कि एक जिम्मेदार जो हमारे दौर में 31 मई 2018 तक जिम्मेदार को बिजली का रेट ट्यूबवेल के लिए 5 रुपए 35 पैसे मिलता था, अब वो 14 रुपए हो चुका है। और रात को 7 बजे से लेकर 11 बजे तक वही रेट 21 रुपए हो चुका है। डीएपी की बोरी 2500 की मिलती है, अब वो 6000 की हो चुकी है। किस मुंह से जाएंगे कश्मीर में? मैं समझता हूं कि ये कोई तरीका नहीं कि अपोजिशन लीडर को प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इनवाइट किया जाए। हमने हुकूमत को कश्मीर इशू हो या कौमी इशूज हो, हम तो बात करते हैं। अभी चंद दिन पहले जो पार्लियामानी लीडर्स की मीटिंग होती है जिसमें अस्करी लीडरशिप होती है, अहम इश्यूज पर बात की जाती है, बिल्कुल ठीक है, उसमें प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, इमरान नियाज़ी के पास वक्त नहीं था, काफी पुराना हो गया। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है उनकी गैर संजीदगी। आपका भी पॉइंट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी है। फिलहाल इंतखाबी इस्लाहात पर हुकूमत के साथ नहीं बैठने जा रही अपोजिशन, ये एक बड़ी अहम बात है। इस पर हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज है, किस तरह अपोजिशन को मनाएगी इस पर बैठाने के लिए। ब्रेक पर जाना, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर इंतखाबात की, जिसमें हुकूमत का यह मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि माजी में 3 से 4 बारियां लेने वालों ने कश्मीर के लिए क्या किया, तो मौजूदा हुकूमत के पास क्या प्लान है। एक ब्रेक के बाद पर बात।
वेलकम बैक। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में इस वक्त तैयारियां जारी हैं। हुकूमत, अपोजिशन और तमाम ही जो सियासी जमातें हैं वो एक दूसरे पर ताबड़तोड़ वार करती नज़र आ रही हैं। आज भी अली अमीन गंडापुर ने वफाकी जो साबिक वफाकी हुकूमतें रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो मौजूदा अपोजिशन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनको खूब तनकीद का निशाना बनाया। अहमद जवाद साहब, पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो बड़ी जमातें हैं अपोजिशन की, उनका ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है आज़ाद कश्मीर इंतखाबात हुकूमत चोरी करने जा रही है, डस्का की रवायत को दोहराने नहीं देंगे। तो कितना बड़ा हुकूमत के लिए चैलेंज होगा आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पर भी जीत जाती है, हुकूमत बना लेती है, तो फिर अपने आप को मनवाने के लिए कि हमारी हुकूमत बन गई? देखें जवाद साहब, मैं ये कश्मीर के हवाले से भी आपके इस सवाल का मैं जवाब देता हूँ जी। और आपकी इजाज़त से 2-3 पॉइंट्स ऐसे थे जो कि इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के जो मेरे दो भाई हैं प्रोग्राम में, उन्होंने जिन ख्यालात का इजहार किया उसको भी मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहूँगा। देखें, दोनों नुमाइंदों की तरफ से बेसिकली ये पॉइंट था कि हम हुकूमत के साथ इलेक्शन इस्लाहात पे और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे हम किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं कर सकते, हमें हुकूमत के ऊपर एतबार नहीं है, और उसकी उन्होंने मुख्तलिफ रीज़न्स बयान की। अब देखें, एक बड़ी बुनियादी सी चीज़ जवाद साहब मैं एक्सप्लेन करूँगा कि मुज़ाकरात कब होते हैं। मुज़ाकरात तो होते ही उस वक्त हैं कि जब दो ममालिक या दो सियासी जमातें या दो इंडिविजुअल या दो ग्रुप्स जो हैं वो एक दूसरे से मुत्तफिक नहीं हैं। आप किसी एक मौजू, किसी एक चीज के ऊपर मुत्तफिक नहीं हैं, तभी मुज़ाकरात होते हैं ना। तो ये तो कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है कि हमें ये एतराज़ है, हमें ये कंसर्न है। मुज़ाकरात का मकसद ही यही होता है कि आप अपने कंसर्न्स को और अपने सवालात को आप मुज़ाकरात में लेके आते हैं। कोई मुज़ाकरात कोई गन पॉइंट पे तो नहीं किसी ने आपको कहना कि आप साइन करके चले जाएं। मुज़ाकरात में आप यही जो बात आप टॉक शोज में कर रहे हैं, ये ज्यादा एविडेंस के साथ, आप ज्यादा फॉर्मल तरीके से हुकूमत के नुमाइंदों के साथ, और जो कि एक लेजिटिमेट फोरम है हुकूमत और अपोजिशन का, पार्लियामेंट का फोरम है, वहां पे आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। और अगर आप मुत्तफिक नहीं है या हुकूमत आपको कन्विंस नहीं कर सकती इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से, तो आप इनकार कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। तो ये तो एक इलेक्शन एक बड़ा असूली सी जो बात थी वो मैंने कहनी थी। अब उसके बाद कश्मीर देखें, आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से अभी से जिस किस्म के ख्यालात का इजहार किया जा रहा है अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टीज के, ये तो एक रिपीटेड एपिसोड मुझे लग रहा है गिलगित बल्तिस्तान का। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन से पहले भी बिल्कुल इसी तरह का एक ट्रेंड देखा गया कि जिसमें हुकूमत पे इल्ज़ामात लगाए गए कि जी फलाना जो है वो PMLN छोड़ के, पीपल्स पार्टी छोड़ के PTI में आ गया है, तो ये जी प्री पोल रिगिंग शुरू हो गई है। तो ये जो पार्टी बदलने वाली जिस चीज़ को ये प्री पोल रिगिंग कहते हैं, इस चीज़ को ये कुछ अपने जो 5-5 साल के इनके दौर थे उसमें कोई ऐसी इलेक्शन इस्लाहात करते ताकि ये कानूनी तौर पे ये रास्ता रोका जा सकता। लेकिन आज जब आपको ये चीज़ सूट नहीं कर रही कि कोई नुमाइंदा आपका जो है, आपका मेंबर जो है वो PTI को ज्वाइन करे, तो आपको वो पॉलिटिकल एक प्री पोल रिगिंग लगती है। और ये सब चीजें हम गिलगित बल्तिस्तान में देख चुके हैं। अपोजिशन बहुत ज्यादा जवाब बना रही है। मैं जवाब साहब के हमारे नुमाइंदों की जरूरत पड़ी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, अपने कैंडिडेट ही नहीं है इनके पास। देखें जवाब साहब, बात ये है कि इस मुल्क में पॉलिटिकल पार्टीज पिछले 50 साल में बहुत सारे लोगों ने बदली हैं। वो पीपल्स पार्टी से नवाज शरीफ नून लीग में गए हैं, वो नून लीग से PMLQ में गए हैं, वो PMLQ से वापस नून लीग में आए हैं, वो नून लीग से फिर किसी और पार्टी में गए हैं। देखें, ये तो इस मुल्क का एक जो आपने एक जमहूरी पार्लिमानी सिस्टम जो आइन के तहत आपने बनाया हुआ है, ये उसी के तहत हो रहा है ना। आज आपको ये ऑब्जेक्शनेबल इसलिए लग रहा है कि लोग आपकी पार्टी को छोड़ रहे हैं,
اور وہ چھوڑ اس لیے رہے ہیں کہ آپ کی پارٹی کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ڈوبتا ہوا جہاز ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی آئیڈیالوجی اور اپنی سٹرینتھ کے ساتھ جو ہے ایک اس میں روشن مستقبل ہے پاکستان کے لیے بھی اور کسی بھی انڈیویجول کے لیے جو اس کو جوائن کرے گا۔ کریم خواجہ صاحب، بلاول بھٹو زرداری کو آج کافی زیادہ ہدف تنقید بنایا وفاقی وزراء نے بھی۔ پہلے تو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ مایوس ہو کر چلے گئے ہیں کشمیر سے انتخابی مہم سے، پھر علی امین گنڈاپور اور مراد سعید صاحب نے بھی کہا کہ تھر میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں، کراچی کا برا حال کر دیا پیپلز پارٹی نے، 3-4 باریاں لے چکے ہیں کشمیر میں، اس کے باوجود بھی کشمیر کا کوئی حل نہیں نکالا، کشمیر میں کوئی کام نہیں کیا ہے۔ تو کیا اس پر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف سامنے آئے گا؟ اتنی تنقید بلاول بھٹو صاحب پر کی گئی۔ پہلی بات تو جو فیڈرل منسٹرز نے بلاول صاحب اور مریم نواز صاحبہ پر جو بڑی غیر پارلیمانی اور بازاری ریمارکس دیے ہیں، اس کی شدید ہم مذمت کرتے ہیں کہ وہ جو ہے پالیٹکس کریں، بازاری باتیں نہیں کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی باتیں ہم کر سکتے ہیں مگر ہمیں تربیت نہیں ہے ان چیزوں کی۔ جہاں تک کشمیر کا جو مسئلہ ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ علی جو گنڈاپور صاحب ہیں، انہوں نے جو پیسے دیے، جو ویڈیو وائرل ہو رہی تھی، اس سے زیادہ دھاندلی کیا ہو سکتی ہے۔ میں بلاول صاحب کے ساتھ گلگت بلتستان میں 1 ماہ ساتھ رہا الیکشن کے دوران، اور بلاول صاحب ہو، مریم نواز صاحبہ ہو، ان کے جلوس میں ٹھیک ٹھاک لوگ آ رہے تھے، ان کے جلسوں میں کوئی نہیں لوگ آ رہے تھے، تو وہ نظر آ رہا تھا کہ کیا چیز ہو رہی ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کس طرح رزلٹ روکا، اور کچھ رزلٹ تو 1 ماہ 15 دن کے بعد اناؤنس کیا۔ تو وہ سب کو پتہ ہے کہ کیا ان کا کشمیر میں بھی یہی موقف ہے۔ مودی نے 2019 میں یہ جو ان کو شامل کیا زوری زبردستی، جو انہوں نے جو 5 اگست لگایا، اس میں اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس جو سب سے اچھا یہ تھا کہ ہم رسپانس کرتے اور گلگت بلتستان کو صوبہ بنا دیتے، جو وہاں کی ڈیمانڈ بھی ہے، یہاں پولیٹیکل پارٹیز کی بھی ڈیمانڈ ہے۔ تو ہم نے وہ نہیں کیا۔ آرٹیکل 370A کے بعد، ہاں 370 اور 35A دونوں کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو اس کے بعد جو ہے یہاں یہ جو کشمیر والے ہمارے بھائی تھے، انہوں نے دیکھا یہاں اس طرف جو ہندوستان میں جو کشمیر میں کہ جو ہمارے جو وہاں کی پاپولیشن ہے، وہ سوچ رہے تھے کہ کچھ نہ کچھ تو رسپانس ہو۔ انہوں نے صرف 2 منٹ خاموشی کی، اور مجھے بتائیں کہ پرائم منسٹر اور فارن منسٹر کتنے لیٹن امریکہ، یورپ، فار ایسٹ، مڈل ایسٹ، افریقہ کے کتنے ملکوں میں انہوں نے دورہ کیا؟ کہیں بھی نہیں دورہ کیا کہ کشمیر کے کاز پر انہوں نے بات کی ہو۔ اب راتوں رات جو ہے آج الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ گنڈاپور پر کیس داخل کیا جائے، سنا ہے کہ پرائم منسٹر بھی وہاں جا رہے ہیں، جو لاء مطابق نہیں جا سکتے ہیں کیونکہ جو لاس کہتے ہیں۔ تو اب اس حال میں ہم کیا کہیں کہ بھئی یہ چوری اور سینہ زوری والی بات ہے، تو یہ چرائے نہیں جا رہے تو کیا ہوگا؟ پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن سے رجوع کرے گی کہ پرائم منسٹر صاحب ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو ہم نے فری ہینڈ دیا ہوا ہے کہ بھئی اگر آپ کچھ بھی دیکھتے ہیں تو یو کین گو ٹو دا الیکشن کمیشن۔ اسی طرح ہر پولیٹیکل پارٹی اور وفاقی حکومت جو یہ کہہ رہی ہے 3 سے 4 باریاں لینے کے بعد بھی کشمیر میں کچھ نہیں کیا۔ دیکھیں کشمیر میں سب سے زیادہ جو ترقی ذوالفقار علی بھٹو نے کی، ہماری جو پارٹی ہے وہ کشمیر کی بنیاد پر پنجاب میں بنی، تو کشمیر یہاں پاکستان کا ہر علاقہ جس میں پنجاب بھی ہے، سندھ بھی ہے، بلوچستان بھی ہے، KP بھی ہے، تو یہ سب ہمارے اپنے علاقے ہیں اور لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں اور ہمارا ووٹ بینک ہے، ہم غریبوں کی پارٹی ہے۔ تو یہ تو دوسری بات ہے کہ انویزیبل فورسز نے پیپلز پارٹی کو لمٹ کرنے کی کوشش کی ہے، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہمارا ووٹ بینک یا ہمارے جو لوگ یا ہمارے جو آئیڈیالوجی ہے وہ ختم ہوئی ہے۔ انشاءاللہ وہ آئیڈیالوجی کی بنیاد پر کمنگ الیکشنز میں یا اس الیکشن میں کشمیر میں ہم اپنی چیزیں گریب کرنے کی کوشش کریں گے عوام کے زور پر۔ ٹھیک، اب مجھے بریک پر جانا ہے اور رانا ارشد صاحب کا اس حوالے سے موقف بریک کے بعد دیں گے کہ 3 سے 4 باریاں لینے کے بعد کشمیر میں کچھ نہیں کیا۔ بریک کے بعد شہباز شریف صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو بھی پروگرام کا حصہ بنائیں گے، جس میں انہوں نے کہا کہ ایگریسو اسٹریٹجی عید کے بعد اپنائی جائے گی۔
वेलकम बैक। राना अरशद साहब, 3 से 4 बारियां कश्मीर में ले चुके हैं, अब तक कोई काम नहीं किया, तो अब कश्मीर में क्या काम करेंगे? मरियम बीबी की कश्मीर की सैर पूरी हो चुकी है, ये वफाकी वज़रा का मौक़िफ़ सामने आ रहा है। मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाहता हूँ कि ये अपनी लैंग्वेज पर नज़रसानी करें। एक फेडरल मिनिस्टर हो और वो कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान को भी देख रहा हो, इंडियन को तो वो जवाब दे नहीं सकते। इंडियन पायलट तो आता है तो 24 आवर्स में उनको चाय पिलाकर माफ़ी मांग के उनको वापस भेजते हैं। और कलभूषण को अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ नवाज शरीफ, हमारी हुकूमत और तमाम नेक्टा सब ने मिलकर पकड़ा। और आज देखें कि ये कलभूषण के लिए मारे मारे फिरते, उसके लिए वकील मुकर्रर हो रहे हैं। ये कैसे लोग हैं? आज कश्मीर पर कब्जा हुए 710 दिन हो चुके हैं। इमरान खान साहब ने कहा कि मोदी जीतेगा तो कश्मीर का मसला हल होगा। ये और रकड़ बात है, आपके सामने है, आपके प्रोड्यूसर साहब इसको चला सकते हैं। और मोदी अपनी इलेक्शन कैंपेन में कह रहा था कि मैं 370 आर्टिकल और 35A का खात्मा करके मकबूजा कश्मीर का जो ये मोदी के हवाले से राना साहब वफाकी गुजरा ये भी तो कहती है कि जब मोदी कश्मीर पर जुल्म कर रहा था तो आप शादी में दावतें दे रहे कर दिया। और आप ये देखें कि मियां नवाज शरीफ साहब तो 2016 में भी यूएनओ में जाते हैं तो बुरहान वानी की शहादत का जिक्र करते हैं और कश्मीरियों की बात करते हैं। वहां पर बैठकर भी पूरी दुनिया में पार्लियामेंटेरियन के डेलीगेशन भेजते हैं, जॉइंट सेशन बुलाते हैं फौरी तौर पर। इमरान खान साहब ने कहा था कि हर जुमे के दिन हम कश्मीरियों के लिए आधा घंटा या 1 घंटा एहतजाज करेंगे। तो आज क्यों यू टर्न ले लिया? किस मुंह से कश्मीर जाएंगे? जो मरियम बीबी ने बात की, हाँ, मरियम बीबी हो या बिलावल साहब हो, वो अवाम की बात करते हैं। यहां जिस तरह इन्होंने शब्बे खून मारा है गिलगित बल्तिस्तान में, कश्मीरी डट गए हैं और अब गिलगित बल्तिस्तान की रवायात को यहां पर किसी सूरत आजमाने बिलावल साहब तो गुज़िश्ता दिनों ये कहते नजर आ रहे थे कि मोदी को चाय की दावतों पर बुलाया जब मोदी कश्मीर पर जुल्म करा था PMLN ने, तो ये अवाम की बात की गई जी। लेकिन सोचना यह है कि एक दुश्मन मखालिफ चल के आता है और इमरान नियाज़ी कहते हैं कौमी असम्बली में कि मैं मोदी को फोन करता हूं, वो मेरा फोन अटेंड नहीं करते। ये देखें जमीन आसमान का फर्क है। इमरान खान आज भी कहते हैं कि मैं मोदी के साथ मिलकर बैठना चाहता हूं। और दिसंबर 2015 में इमरान खान साहब किस हैसियत में गए थे मोदी के पास कि जो आप कहेंगे हम करेंगे। आज कश्मीर का को जो नुकसान हुआ उसके जिम्मेदार इमरान खान नियाज़ी और PTI की हुकूमत है। कहां पे है खारजा पॉलिसी? पहले जरूरत क्यों ना हुई इंडियन को? बिल्कुल आपको पॉइंट आया। मैं थोड़ा सा प्रोग्राम में आगे बढ़ लेते हैं। जो मरियम बीबी बात कर रहे हैं वही कश्मीरी कर रहे हैं। साहब बिल्कुल आपको पॉइंट आ गया। अहमद जवाद साहब, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि एग्रेसिव स्ट्रेटजी ईद के बाद अपनाई जाएगी। इनको डसके वाली रवायात वहां पर नहीं आजमाने देंगे। राना अरशद साहब आपको पॉइंट आ गया। मैं आता हूं वापस आपकी तरफ। अहमद जवाद साहब, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं ईद के बाद एग्रेसिव स्ट्रेटजी हुकूमत के खिलाफ अपनाई जाएगी। मुमकिन तौर पर एहतजाजी बड़े बड़े जलसे भी हो सकते हैं या फिर कोई तहरीक भी आ सकती है। आप लोग तैयार हैं इस एग्रेसिव स्ट्रेटजी के लिए? देखें जवाद साहब, बात ये है कि PMLN और फिर ओवरऑल PDM जिसमें तमाम अपोजिशन पार्टी थी जिसका पीपल्स पार्टी हिस्सा नहीं है, जी जी, इन तमाम अपोजिशन पार्टीज़ ने उसमें अगर आप मौलाना फजलुर रहमान को भी शामिल करें तो PDM से पहले उन्होंने भी एक अटैम्प्ट की थी, एक धरना दिया था। जी जी। आप पिछले 3 साल में अगर आप देख लें तो अपोजिशन पार्टी ने हर तरह का कोशिश करके देख ली कि इस गवर्नमेंट को किसी तरीके से गिरा दिया जाए। और PDM का तो एजेंडा ही ये था, उसका तो 1 पॉइंट एजेंडा ही ये था कि PTI की हुकूमत को गिराना है। लेकिन इस जितनी भी इन्होंने अटैम्प्ट्स की हैं उसमें इन्हें मुंह की खानी पड़ी। ये भी अब एक तारीख का हिस्सा है हमारा। अब तो और वो गिराने के लिए टफ टाइम देने की बात कर रहे हैं। अपने उन्होंने कारकुनान को कहा वर्कर्स कन्वेंशन में कि जाएं लोगों को बताएं कि हमने 5 साल में क्या किया और PTI ने 3 साल में क्या किया। वो तो रिप्यूट खराब, वो इतना तंग करना चाह रहे हैं जिस तरह आपने तंग किया। 2018 का इलेक्शन PMLN को जीतना मुश्किल हो गया, वो अब यही कह रहे हैं कि आवाम में जाएं और कारकर्दगी बताएं।
دیکھیں جواد صاحب، بات یہ ہے کہ اپوزیشن کا کام تو اپوز کرنا ہے، کرٹیسائز کرنا ہے، اس میں تو ہمیں کوئی تعجب نہیں ہے، اس میں کوئی پی ٹی آئی کو کوئی جسے کہتے ہیں ایک فکر یا اس کے حوالے سے کوئی کنسرن نہیں ہے۔ اپوزیشن کا کام ہے تنقید کریں، اب وہ اس تنقید کو اگریسیولی کرنا چاہتے ہیں یا خاموشی سے کرنا چاہتے ہیں یا ٹاک شوز میں کرنا چاہتے ہیں، پریس کانفرنسز میں کرنا چاہتے ہیں، سڑک کے اوپر کرنا چاہتے ہیں، گلیوں محلوں میں کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے، یہ ان کا جمہوری رائٹ ہے، وہ کریں اس کو۔ تو وہ تو ہمارا کوئی کنسرن اس چیز سے نہیں ہے۔ ہمارا کام جو ہے، حکومت کا کام جو ہے، کوئی بھی حکومت ہو، نمبر 1 آپ نے پرفارمنس دینی ہوتی ہے، اس لیے کہ آپ نے اگلی یہ پرفارمنس عام آدمی تک پہنچے گی تو پھر آسانی ہوگی نا۔ اگر اپوزیشن بھی اب عوام میں جائے گی تو پھر جو مہنگائی ہے، بے روزگاری، لوڈ شیڈنگ، یہ صورتحال حکومت کے لیے خوشکن نہیں ہے۔ دیکھیں جواد صاحب، اگر ہم حکومت کی پرفارمنس کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمیں ایک اوورآل سینیریو کو سامنے رکھنا ہوگا، کسی ایک پوائنٹ کو رکھ کے نہیں آپ حکومت کی پرفارمنس کو ایویلویٹ کر سکتے۔ چونکہ آپ نے کویسچن کیا ہے تو مجھے اجازت دیں میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ حکومت کی 3 سال کی پرفارمنس جو ہے، دیکھیں حکومت کی 3 سال کی پرفارمنس یہ ہے کہ جب اس حکومت نے اگست 2018 میں حکومت ٹیک اوور کی تھی تو اس ملک کے فارن ریزروز $9 بلین تھے، جو کہ آج $25 بلین ہو گئے۔ اس ملک میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 بلین تھا، جو کہ اب سرپلس میں چلا گیا۔ معذرت چاہوں گا، بہت کچھ کیا پی ٹی آئی نے۔ آج آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ پچھلے 10 سالوں میں جو ہے وہ بہترین ہے، ساری صورتحال، جی ڈی پی بھی بہت اچھی ہے، لیکن عام آدمی تک اس کے ثمرات احمد جواد صاحب نہیں پہنچ رہے۔ یہ ایک بڑا حکومت کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ مہنگائی، بے روزگاری اور لوڈ شیڈنگ، اب تو ایک نئی چیز سامنے گیس کی بھی اور الیکٹریسٹی کی بھی۔ جی دیکھیں جہاں تک ان امپلائمنٹ کا تعلق ہے، یہ جو بجٹ سے پہلے جو سٹیٹسٹکس آتے ہیں حکومت کی طرف سے جاری کیے جا سکتے ہیں، تقریباً کرونا کے بعد کوئی 2 کروڑ لوگ جو ہیں وہ جاب لیس ہوئے تھے، اور وہ ان امپلائمنٹ 2 کروڑ سے 50 لاکھ پہ آ گئی ہے۔ اور اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آپ کا ایک تو تعمیراتی شعبہ اور اس کے ساتھ ٹیکسٹائل انڈسٹری اور باقی انڈسٹری میں بھی جو ایکٹیویٹی ہوئی ہے، اس ایکٹیویٹی کے نتیجے میں ان امپلائمنٹ ریٹ جو ہے اس میں کمی آئی ہے۔ آپ کا پوائنٹ ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں اپوزیشن اگر عوام میں جاتی بھی ہے تو پی ٹی آئی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور جو سوال آپ کا ہے کہ عوام تک اس کا فائدہ پہنچنا شروع ہو گیا ہے، تبھی ان کو امپلائمنٹ مل رہی ہے نا، تبھی اس ملک کے اندر جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں۔ ہاں، مہنگائی کے اوپر اس حکومت کو اگلے 2 سال میں کام کرنا ہوگا اور مہنگائی کو نیچے لے کے آنا ہوگا، کیونکہ وہ ایک ایسا کنسرن ہے جس کا عام آدمی سے تعلق ہے۔ کریم خواجہ صاحب، اس میں کوئی اس میں دو رائے نہیں۔ ایگریسو اسٹریٹجی اپنانے جا رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر موقع ملتا ہے وہ بھی اس طرح کی کوئی تحریک شروع کرے تاکہ حکومت کو پر پریشر زیادہ پڑے، تو آپ لوگ اس میں پی ایم ایل این کا ساتھ دیں گے؟ آنے والے دنوں میں عید کے بعد شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے کہ عام آدمی کے لیے عوام میں ہم جا رہے ہیں۔ دیکھیں وہ انڈیپینڈنٹ پارٹی ہے، اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو بالکل جائیں، اور آئیڈیالوجی ہماری ان کی مختلف ہے، ہم سینٹر ٹو دا لیفٹ ہیں، وہ سینٹر ٹو دا رائٹ ہیں، مولانا بھی ان کے ساتھ ہیں۔ ابھی جو ہے اس حوالے سے جو مجھے توڑ پھوڑ نظر آ رہی ہے پاکستان کی جو پالیٹکس میں، وہ یہ ہے کہ یہ افغانستان میں جو طالبان کے مسئلے پر بلوچ نیشنلسٹ جو پی ڈی ایم میں بیٹھے ہیں اور پشتون نیشنلسٹ، ان کا توڑ پھوڑ ہوگا، کیونکہ وہ میرے خیال سے ان کے ساتھ نہیں چل سکیں گے کہ مولانا یا کیونکہ ابھی جو سوات میں جلسہ ہوا تھا اس میں مولانا نے جو ہے طالبان کی سپورٹ کی تھی، جو ہم نے سنا۔ تو یہ 79 میں بھی یہ چکر ہوا تھا جب نیشنل عوامی پارٹی نکلی تھی، تو انہوں نے ماشاء اللہ کی سپورٹ نہ سپورٹ میں بلوچ نیشنلسٹ نکل گئے تھے۔ تو اب وہ میاں صاحب جاتے ہیں تو ان کی مرضی ہے، پیپلز پارٹی کا ایک اپنا سٹانس ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ڈیموکریسی چلے، ہم چاہتے ہیں پارلیمنٹ چلیں، ہم نہیں چاہتے کہ ڈی ریل ہو یا کوئی بوناپارٹ آ جائے، کیونکہ یہ جو افغانستان کی صورتحال میں بوناپارٹوں کو پیسہ بنانے کا موقع ملتا ہے اور وہ پاکستان تو شب و خون مارتے ہیں۔ اب میاں صاحب والوں کا کیا سٹینڈ ہوتا ہے، یہ ایک ٹیسٹنگ ٹائم ہوگا، خاص طور پر میاں صاحب کا، کیونکہ بلوچ نیشنلسٹ اور پشتون نیشنلسٹ جو ان کے ساتھ بیٹھے ہیں یہ آٹومیٹکلی ان کو چھوڑ جائیں گے، کیونکہ وہ کسی صورت میں طالبان یا افغان پالیسی پر جو اسٹیٹ کی ہے اس سے وہ ڈس ایگری کریں گے۔
اب میاں صاحب پر یہ آئے گا کہ فیوچر میں کس طرح جاتے ہیں. میاں نواز شریف کی میں بات کر رہا ہوں. پیپلز پارٹی کا واضح موقف ہے کہ یہ افغانستان میں جو طالبان ہیں وہ ایک طرح سے ٹیررسٹ ہیں, کیونکہ بے نظیر کا قتل انہوں نے کیا تھا, اور یہ جو ہے انٹرنیشنل لاز کو نہیں مانتے ہیں. پی ٹی آئی تو نیچرلی وہ ایکسیپٹ کرے گی, کیونکہ طالبان خان ہے عمران خان. ان کی پالیسی ہے یا نہیں ہے ان کی تو کوئی میں کیا تبصرہ کروں. چلو تو یہ بڑا توڑ پھوڑ ہونے والا ہے. ٹھیک, مختصر پلیز کیجیے گا, مختصر رانا صاحب, ون لائنر پلیز, ون لائنر. ایشو یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب تو جب اے پی ایس اسکول کا وقوع ہوتا ہے پشاور میں تو وہ تو پشاور بھی جاتے ہیں اور افغانیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں. آج جو پی ڈی ایم ہے یا پیو پارٹی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی جگہ پر اپنا رول پلے کر رہے ہیں, لیکن گورنمنٹ کہاں پہ ہے. بالکل ٹھیک. رانا ارشد صاحب خطا کلامی کی معذرت چاہوں گا, پروگرام کا وقت ختم ہوا. احمد جواد صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے, سینیٹر کریم خواجہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین. عام آدمی تک اگر حکومتی اقدامات کے ثمرات نہیں پہنچیں گے تو اپوزیشن کی ایگریسو اسٹریٹجی آنے والے دنوں میں آئندہ عام انتخابات کے لیے حکومت کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.